बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, मेरे मुसलमान बहन या भाइयों, घर में रिज़्क़ के ढेर लग जाएंगे। जो भी हाजत होगी वो आपकी हाजत पूरी हो जाएगी। बस 5वें रमज़ानुल मुबारक की एक छोटी सी आयत को आपने बिल्कुल इस तरह जिस तरह के मैं बताऊंगा, इस एक छोटी सी आयत को 70 मरतबा पढ़ना है। जी हाँ, ये आयत कोई मुश्किल आयत नहीं है। ये इतनी आसान सी आयत है कि कोई बच्चे को भी एक मरतबा बताऊं तो वो भी कर लेगा। मेरे दोस्तों, मेरे मुसलमान बहन भाइयों, ये रमज़ानुल मुबारक का महीना रहमतों बरकतों बख्शिश वाला महीना है। इस महीने अल्लाह की ज़ात से जो भी मांगना हो मांग लो। ये महीना अल्लाह की ज़ात से अपनी हाजतों को पूरा करवाने वाला महीना है। इस महीने में शर्माओ ना, बस अल्लाह से जो भी मांगना हो मांग लो। अल्लाह से रो कर गिड़गिड़ा कर वजीफ़े को करके अल्लाह से मांग लो। अल्लाह की ज़ात आपको इस माह रमज़ानुल मुबारक में हर वो चीज़ अता कर देगी जिस चीज़ की भी आपको हाजत है, जिस चीज़ की आपको मेरे मुसलमान बहन या भाइयों ज़रूरत है। ये जो 5 रमज़ानुल मुबारक का वजीफ़ा है, ये वजीफ़ा इंशाअल्लाह आपके रिज़्क़ के दरवाज़े जो बंद हैं उनको खुलवा देगा। दरवाज़े बाज़ औक़ात लोग ही कर देते हैं। लोग जादू टूना करवा कर आपस में लड़ाई झगड़े की वजह से आपके घर में कुछ जादू जिन्नात करवा देते हैं, जिसकी वजह से आपके रिज़्क़ के जो दरवाज़े होते हैं वो बंद हो जाते हैं। शयातीन की वजह से घर में नहूसत छा जाती है, घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, हरदम परेशानियां, बीमारियां और तकलीफ़ें और मुश्किलें ही मुश्किलें होती हैं। तो मेरे मुसलमान बहन या भाइयों, आज का ये वजीफ़ा आपके रिज़्क़ के दरवाज़े जो बंद हैं वो खोल देगा। आपके घर में जो भी नहूसत बीमारी होगी वो ख़त्म हो जाएगी। आज का ये वजीफ़ा आपकी हर हाजत को पूरा करने वाला वजीफ़ा है। आप अल्लाह से जो भी मांगेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात इसी रमज़ानुल मुबारक के महीने में आपकी वो हाजत, आपकी वो मुराद इस एक छोटे से वजीफ़े को करने से पूरी कर देगी। क्योंकि ये वजीफ़ा बहुत ही ज़्यादा पावरफुल और तेज़ वजीफ़ा है और घर में तो खैर बरकत के लिए तो बहुत ही ज़्यादा नहायत आसान है और ख़ास भी बहुत ही ज़्यादा है। ये वजीफ़ा कोई मुश्किल वजीफ़ा नहीं है। मेरे दोस्तों, मेरे मुसलमान बहन या भाइयों, जो कोई कहते हैं कि वजीफ़े काम नहीं करते, मैं कहता हूँ कि आज मेरे बताए हुए इस वजीफ़े पर अमल कर लो। आज मौका है, आज वक़्त है। 5 रमज़ानुल मुबारक के दिन इस एक छोटे से वजीफ़े को कर लो। इस एक छोटे से वजीफ़े को ज़रूर कर लो मेरे मुसलमान बहन या भाइयों। अगर सच में चाहते हो कि रिज़्क़ में इजाफ़ा हो, रिज़्क़ की परेशानियां ख़त्म हो जाएं, घर में खैर व बरकत हो, घर में कोई दुख तकलीफ़ या परेशानी ना हो, तो फिर आज मौका है, आज वक़्त है। इस वक़्त को ज़ाया ना करो। इस रमज़ानुल मुबारक का महीना अल्लाह से अपनी हाजतों को पूरा करवाने का महीना है। मेरे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को आगे भी शेयर किया करें और लाइक भी किया करें, ताकि मेरे उन तमाम मुसलमान बहन या भाइयों तक भी ये वीडियो पहुंच सके जो कि रिज़्क़ की तंगी का शिकार हैं, जिनको कोई भी हाजत तलब है वो इस वजीफ़े को भी करके अपनी हाजतों मुरादों को पूरा कर ले और इसका आपको बहुत ही ज़्यादा सवाब और अजर मिलेगा। मेरे दोस्तों, मैं हर रोज़ वज़ीफ़ की वीडियो लेकर आता रहता हूँ। तो कोई भी ख़ास वजीफ़ा होता है, रमज़ानुल मुबारक का हर दिन ही ख़ास है और हर दिन के लिए एक नया वजीफ़ा होता है। तो आप इन वज़ाइफ पर अमल करके इसी रमज़ानुल मुबारक में अपनी हाजतों मुरादों को पूरा कर ले। अपनी तमाम जायज़ जो हाजतें आपको दरपेश हैं, सालों से अटके हुए जो आपके काम हैं जो पूरे नहीं हो रहे, आज वक़्त है, इस वक़्त को ज़ाया ना करो। अगर कर दोगे तो वक़्त तो वैसे ही गुजर जाना है, लेकिन अगर इस वक़्त में, इस टाइम में आज के 10-15 मिनट निकाल कर इस वजीफ़े को कर लोगे तो अल्लाह की रहमतों से हर वो चीज़ पा लोगे जिस चीज़ की आपको हाजत है। आपको फिर जाली पीरों फ़कीरों के पास जाने की ज़रूरत नहीं होगी, किसी के पास जाकर दम करवाने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि आप खुद ही जादू जिन्नात को भगाने वाले हो जाएंगे। आप खुद ही अल्लाह से मांगने वाले हो जाएंगे। आप इस काबिल हो जाएंगे कि आपके घर में जो भी बीमारियां, दुख तकलीफ़ हों वो सब ख़त्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह। आप इस काबिल भी हो जाएंगे कि अगर आप अपने घर के लिए इस वज़ाइफ को करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत से इसी माह रमज़ानुल मुबारक में
آپ اپنا گھر خرید سکتے ہیں۔ آج کل ہر نوجوان میں جلدی میں ہوتا ہے کہ وہ جلدی جلدی امیر ہو جائے۔ اسے بڑی ٹینشن، ڈپریشن اور پریشانی ہوتی ہے کہ وہ کچھ کر کے اپنی فیملی کے لیے کچھ کر سکے۔ میں کہتا ہوں کہ جو کوئی بھی میرا مسلمان بہن یا بھائی نوجوان پریشان ہے تو آج اپنی پریشانیوں کو حل کرنے کا وقت ہے۔ پریشانیوں میں زندگی بسر کرنے کا نہیں بلکہ ان پریشانیوں سے چھٹکارا پانے کا وقت ہے۔ آج وقت ہے کہ ہم رمضان المبارک کے مہینے میں اپنی ہر خواہش، اپنی ہر حاجت کو اللہ سے پورا کروا لے۔ میرے دوستوں، میرے مسلمان بہن بھائیوں، اللہ سے رو رو کر، گڑ گڑا کر مانگو۔ اللہ دینے والی ذات ہے، وہ اس رمضان المبارک کے مہینے میں آپ کو ہر چیز ضرور عطا کر دے گا۔ بس اس ایک چھوٹی سی آیت کو آپ نے 70 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ میرے دوستوں، میرے مسلمان بہن بھائیوں، جو ساری زندگی نہ آپ کو مل سکا وہ اس ماہ رمضان المبارک کے 5ویں روزے اس ایک چھوٹے سے وظیفے کو کر لینا۔ ہر وہ چیز، ہر وہ حاجت پا لینا جس چیز کی آپ کو ضرورت ہے، کیونکہ رمضان المبارک کا مہینہ اپنی رحمتوں اور بخششوں کا مہینہ ہے۔ یہ مہینہ اپنی رحمتیں لٹاتا ہوا جا رہا ہے۔ اس مہینے میں اللہ سے مانگ لو، آج وقت ہے اللہ سے مانگ۔ جو شخص اس مہینے میں اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے کوئی غیر فرض عبادت یعنی کوئی سنت یا نوافل ادا کریں جو بندے پر فرض نہیں کی گئی تو اسے پرانے زمانے کے فرض کے برابر ثواب ملتا ہے، یہاں تک کہ رمضان میں ایک فرض 70 گنا بڑھ جاتا ہے۔ ہر عبادت 70 گنا بڑھ جاتی ہے، ہر ثواب 70 گنا بڑھ جاتا ہے۔ چھوٹی چھوٹی نیکیوں کو کرنے پر بڑا ثواب ملتا ہے۔ جو اچھائی کرتے ہیں وہ 70 گنا بڑھ جاتی ہے۔ اگر آپ لوگوں کی مدد کرتے ہیں تو اس کا بھی آپ کو بڑا ثواب ملتا ہے۔ اگر آپ صدقہ خیرات کرتے ہیں تو وہ بھی 70 گنا بڑھ دیا جاتا ہے، یعنی کہ ہر ایک نیکی کو 70 گنا بڑھا دیا جاتا ہے اس رمضان المبارک کے مہینے میں، جو کہ بڑا رحمتوں، برکتوں اور بخشش کا مہینہ ہے۔ لیکن اب یہ بتائیں کہ ہے کوئی رب کریم سے مانگنے والا، ہے کوئی رب سے اپنی حاجت کو پورا کروانے والا، کوئی رب سے بخشش طلب کرنے والا ہے، کوئی ہے جو رب سے گھر کے حالات ٹھیک کروانے والا؟ آج کا یہ وظیفہ میرے ان تمام مسلمان بہن بھائیوں کے لیے ہے۔ جو کوئی بھی رب سے کسی بھی چیز کا طلبگار ہے، کسی بھی چیز کا حاجت دار ہے، کسی بھی چیز کی اسے ضرورت ہے تو وہ میرے اس وظیفے پر ضرور عمل کرے گا۔ لیکن جو بندہ اس وظیفے پر عمل نہیں کرے گا وہ بندہ پھر پچھتائے گا، وہ سوچے گا کہ کاش اس وقت میں نے اس وظیفے کو کر لیا ہوتا۔ دوستو، جب رمضان کا مہینہ آتا ہے اور جب سحری کا وقت ہوتا ہے تو تہجد کے وقت نماز پڑھیں۔ اس وقت رب کی ذات خود بندے سے پوچھ رہی ہوتی ہے، اے بندے تجھے کیا چاہیے؟ اے بندے تو نے میرے لیے اپنی نیند خراب کر دی۔ اے بندے تو بتا مجھے تجھے کیا حاجت چاہیے، تجھے کیا چاہیے؟ تجھے پیسہ چاہیے، تجھے رزق چاہیے، تجھے تیری کوئی بھی حاجت درپیش ہے وہ چاہیے، تجھے کوئی بھی مسئلہ ہے میں تجھے دوں گا۔ رب کی ذات بڑی غفور رحیم ہے، جو کہ اپنے بندوں پر بڑی غفور رحیم اور رحمت کرتی ہے۔ اس لیے اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ عبادت کریں۔ میرے دوستو، اب میں آپ کو وظیفہ بتانے لگا ہوں۔ جتنی بھی میں نے باتیں کی ہیں ان سب باتوں کا آپ کو جاننا بہت ہی ضروری ہے۔ جو لوگ ویڈیو کو پورا نہیں دیکھ سکے وہ ایک مرتبہ اس ویڈیو کو ضرور پورا دیکھیں، تاکہ جو میں نے باتیں اس وظیفے کو کرنے کے لیے بتائی ہیں انہیں اچھے سے سمجھ آ جائے اور وہ اس وظیفے پر عمل کر کے اللہ کی رحمتوں سے مالا مال ہو جائیں۔ میں کہتا ہوں کہ اگر آپ اس وظیفے کو کر کے اللہ سے جو بھی مانگتے ہیں وہ رب کریم کی ذات اپنے جلال میں ہوتی ہے، اس مہینے میں وہ آپ کو آپ کی حاجت ضرور عطا کر دے گی۔ بس آپ نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے۔ جب بھی آپ کو ٹائم ملے آپ نے افطاری کے وقت 5-10 منٹ نکال کر اس عمل کو ضرور کرنا ہے۔ اب وظیفے کو بتانے لگا ہوں، اس وظیفے کو غور سے سن لو اور بالکل اسی طرح 5 روزے کے وظیفے کو کر لینا۔ وظیفہ کیا ہے؟ آپ نے ان اللہ عزیز ذو انتقام، ان اللہ عزیز ذو انتقام،
اس ایک چھوٹی سی آیت کو آپ نے 70 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پڑھ کے آپ پھر اللہ کی ذات سے جو کچھ بھی طلب کریں گے، جو کچھ بھی مانگیں گے، میرے دوستوں، میرے مسلمان بہن یا بھائیوں، آپ کو وہ چیز، آپ کی وہ حاجت ضرور مل جائے گی اور آپ اپنے مقصد میں ضرور کامیاب ہو جائیں گے۔ آج اس ماہ رمضان المبارک کے اس ایک چھوٹے سے وظیفے کو کر لینا اور اس پر عمل ضرور کر لینا، کیونکہ یہ وظیفہ ہے بہت ہی زیادہ خاص وظیفہ ہے۔ یہ ایک چھوٹی سی آیت کا وظیفہ ہے، اس کو کرنے میں آپ مجھے بتائیں کہ آپ کو کتنا وقت لگا ہے۔ اس ماہ رمضان المبارک کے مہینے میں آپ نے بس اس ایک چھوٹی سی آیت کو ضرور کر لینا ہے۔ ان اللہ عزیز ذو انتقام۔ آپ میرے مسلمان بہن یا بھائیوں، دنیا کے کسی بھی کونے سے ہیں، کسی بھی ملک سے ہیں، اس ایک چھوٹے سے وظیفے پر عمل کر سکتے ہیں۔ آپ کو اس وظیفے پر عمل کرنے کی اجازت ہے، لیکن آپ سے میں یہ بھی گزارش کروں گا کہ اس ماہ رمضان المبارک کے مہینے میں نماز کی پابندی کریں، نماز ضرور پڑھیں، کیونکہ نماز کے بغیر گزارا نہیں ہے۔ کیونکہ جب آپ لوگ نماز پڑھتے ہیں تو جب آپ رکوع میں جاتے ہیں تو آپ سے جتنی بھی پریشانیاں، مشکلیں ہوتی ہیں، وہ سب نیچے گر جاتی ہیں، اور آپ جب سجدے میں جاتے ہیں تو آپ کو بڑا سکون ملتا ہے، آپ دکھ پریشانیوں سے نجات پا جاتے ہیں۔ اس لیے نماز کی پابندی کو ضرور کیجیے گا اس ماہ رمضان المبارک کے مہینے میں، اور اس کے بعد بھی نماز کی پابندی کیجیے، کیونکہ نماز ہی وہ واحد ذریعہ ہے، نماز ہی دین کا ستون ہے جس پر اس دین کی عمارت قائم ہے۔ آج ہم نماز سے دور ہو گئے ہیں، جس کی وجہ سے ہم پر جو مصیبتیں، پریشانیاں آ گئی ہیں۔ آپ نماز کی پابندی کیجیے اور ساتھ میں وظائف کو جاری رکھیں، کیونکہ وظائف کو کرنا بہت ہی صحیح مفید ہوتا ہے۔ اس سے اللہ کی ذات آپ کی بڑی حاجتیں، مرادیں، مشکلیں آسان کر دیتی ہیں، اور آپ وہ حاجت پا لیتے ہیں جس چیز کی آپ کو ضرورت یا حاجت ہوتی ہے۔ میرے مسلمان بہن یا بھائیوں، اس رمضان المبارک کے مہینے میں اللہ سے اپنی بخشش مانگو، اس کی رحمت مانگو۔ بس آپ سے یہی گزارش کروں گا کہ خدا را اس ایک چھوٹے سے وظیفے کو 5 رمضان المبارک کو دن ضرور کر لینا۔ اگر آپ سچ میں چاہتے ہیں کہ آپ اپنی مشکلوں کو حل کروانا چاہتے ہیں تو آپ اس پر ضرور عمل کیجیے گا۔ میرے دوستو، اس ویڈیو کو لمبا بنانے کا مقصد صرف اتنا ہی تھا کہ آپ کو وہ ساری باتیں بتائی جائیں جو اس وظیفے سے متعلق ہیں، اور آپ کا ایمان جو ہے وہ پختہ ہو جائے، آپ کا اللہ کی ذات پر یقین بڑھ جائے، اور اگر آپ اس یقین کے ساتھ اس وظیفے کو کریں گے تو آپ اپنے مقصد میں ضرور کامیاب ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ یہ وظیفے بہت ہی زیادہ پاورفل وظیفے ہیں۔ اللہ کی رحمت سے جو کوئی بھی میرا مسلمان بہن بھائی سچے دل سے پختہ ایمان سے روزہ دار ہے تو روزے میں اللہ پر یقین رکھ کر اگر اس وظیفے کو کر لینا تو اللہ کی ذات اس بندے کو ہر وہ چیز عطا کر دیتی ہے جس چیز کی اس کو حاجت ہوتی ہے، جس چیز کی اس کو ضرورت ہوتی ہے۔ یہ رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جب اللہ کی ذات بندے سے خود پوچھ کر یہ پوچھتی ہے کہ اے بندے، اے میرے بندے، تجھے کیا چاہیے؟ تو مجھے بتا، میں تجھے وہ چیز عطا کروں گا۔ رب کی ذات بڑی غفور رحیم ہے، بس ہم میں وہ چیزیں ہی نہیں رہی، ہم میں وہ ایمان ہی نہیں رہا جو کہ ہم میں ہونا چاہیے۔ آج ہماری پیچھے رہنے کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ ہم اپنے سنت رسول کو بھول گئے ہیں، ہم وہ چیزیں بھول گئے ہیں جو کہ ہم میں ہونی چاہیے، اور دوسری کنٹریز ان میں وہ چیزیں پائی جاتی ہیں، ان میں وہ انصاف، عدل و انصاف پایا جاتا ہے، ان میں وہ ایمان پایا جاتا ہے، ان میں وہ انصاف کی چیزیں، وہ تقوی جو ہم میں ہونا چاہیے تھا جو آج ہم میں نہیں ہے، اور یہی ہماری ذلت و رسوائی کی سب سے بڑی وجہ ہے۔ میرے دوستو، میرے مسلمان بہن بھائیوں، یہ وظیفے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ اتنے آسان وظیفے ہیں، ان میں سے جو آپ کو اچھا لگے، جو آپ سمجھیں کہ آپ آسانی سے کر سکتے ہیں، اس کو کر لیں۔ باقی جس بندے میں جتنا ایمان ہوگا وہ اسی وظیفے میں اتنا ہی کامیاب ہو جائے گا، وہ اسی دن اللہ کی رحمت سے اپنی وہ چیزیں، اپنی وہ حاجتیں، اپنی وہ ضرورتیں پا لے گا انشاءاللہ۔ ایسا کوئی وسیلہ بنے گا، اگر قرض دار ہے تو قرضہ اتر جائے گا، اگر
गुनाहगार है तो बख्शा जाएगा, अगर मकरूज़ है तो मकरूज़ से निजात पा जाएगा, अगर घर की ख्वाहिश है तो उसे घर मिल जाएगा, अगर शादी की हाजत है तो वो भी पा लेगा, अगर नए घर की हाजत है तो वो भी पा लेगा, जॉब की हाजत है तो वो भी पा लेगा। अलगर्ज हर वो चीज़ जिस चीज़ की उस बंदे को, उस मेरे मुसलमान बहन भाई को छोटी सी छोटी चीज़, छोटी सी छोटी हाजत की ज़रूरत है, वो मेरा मुसलमान बहन या भाई इन वजीफ़ों को करने से अल्लाह की ज़ात से पा लेगा। मेरे दोस्तों, मेरे मुसलमान बहन भाइयों, इस वीडियो को आपने पूरा देखना है। आज इस वीडियो को मुकम्मल देख लें, बार बार पीछे से देखें, जो जो मैंने बातें की हैं उन बातों को गौर से सुनो, उन बातों पर उसी तरह अमल करो और फिर देखो कि आपका वजीफ़े किस तरह कामयाब होते हैं। जो कहते हैं कि हम बड़े वजीफ़ करते हैं, हम कामयाब नहीं होते, हम जिस मकसद के लिए करते हैं हमारा वो मकसद पूरा नहीं होता। तो आज मैं उस बंदे से, उस मेरे मुसलमान बहन भाई से पूछता हूँ कि क्या तूने इस वीडियो को पूरा देखा? क्या तूने इस वीडियो में की गई हर बात को इसी तरह किया? अगर हाँ तो फिर तो तू ज़रूर कामयाब हो जाएगा, अगर नहीं तो फिर तेरी नाकामी की सबसे बड़ी वजह यही है कि तू वजीफ़े को उसी तरह नहीं करता जिस तरह के तुझे इस वजीफ़े को करना चाहिए। जिस तरह कि तुम्हें बताया जाता है कि इन वज़ाइफ को इस तरह पढ़ो, इन चीज़ों को इस तरह करो, दुआ अल्लाह से इस तरह मांगो, अल्लाह से अपनी हाजतों को इस तरह पूरा करो। मेरे दोस्तों, मेरे मुसलमान बहन भाइयों, सारा दिन अस्तगफिरुल्लाह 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 पढ़ा करें, क्योंकि मेरे रब को बड़ा ही बहुत ही ज़्यादा पसंद है कि जब कोई बंदा मेरे अल्लाह से अपने गुनाहों की तौबा करता है, जब कोई बंदा अल्लाह को पुकारता है तो अल्लाह उस बंदे की बात को सुनता है, तो अल्लाह उस बंदे से राज़ी हो जाता है, उस बंदे की हर ज़रूरत को पूरा करता है, उस बंदे की बख्शिश कर देता है, उस बंदे की मुंह से निकली हुई हर बात को रब करीम की ज़ात पूरा कर देती है। अल्लाह ताला हम जहाँ भी जाएं हर जगह हमारे साथ है, हमारे हर वक्त हमारे साथ है। जब दिल में, जब ईमान में ये चीज़ आ जाएगी कि हम जो भी काम कर रहे हैं वो रब करीम की ज़ात हमें देख रही है, तो ये दुनिया हमारे लिए ही जन्नत बन जाएगी। जब हम हर गुनाह करने से पहले ये सोचेंगे कि कोई बंदा तो नहीं देख रहा लेकिन रब की ज़ात तो देख रही है, हिसाब मैंने अल्लाह की ज़ात को देना है, किसी बंदे की ज़ात को नहीं, किसी बंदे को नहीं, अल्लाह को देना है, तो वो बंदा इंशाअल्लाह इसी दुनिया में कामयाब हो जाएगा और आखिरत में भी ज़रूर कामयाब हो जाएगा। इस महीने में टीवी ना देखें, कोई भी ऐसा काम ना करें जिससे अल्लाह की ज़ात नाराज़ हो, गाने बाजे ना सुने, फिल्में ना देखें, ड्रामे ना देखें, बस अल्लाह की याद में इस महीने को गुजार दें और फिर आप देखेंगे कि किस तरह आपकी ज़िंदगी में सुकून आएगा। मेरे दोस्तों, मेरे मुसलमान बहन भाइयों, उम्मीद करता हूँ कि आज के इन वज़ाइफ की आपको समझ आ गई होगी और आप बिल्कुल इसी तरह इन पर अमल ज़रूर करेंगे और अल्लाह से अपनी जायज़ हाजतें और ज़रूरतें ज़रूर पा लेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह करीम की ज़ात आपको आपके हर एक मकसद में कामयाब करे और आपको जो भी दुनिया की आखिरत की जायज़ हाजत दरपेश है, जिस चीज़ की भी हाजत है, छोटी से छोटी चीज़ की हाजत है, वो भी रब करीम की ज़ात पूरी करे और आपको आपकी तमाम ज़रूरतों में कामयाबी दे। आमीन। घर में रिज़्क़ के ढेर लग जाएंगे, जो भी हाजत होगी वो आपकी हाजत पूरी हो जाएगी। बस 5वें रमज़ानुल मुबारक की एक छोटी सी आयत को आपने बिल्कुल इस तरह, जिस तरह के मैं बताऊंगा, इस एक छोटी सी आयत को 70 मरतबा पढ़ना है। जी हाँ, ये आयत कोई मुश्किल आयत नहीं है, ये इतनी आसान सी आयत है कि कोई बच्चे को भी एक मरतबा बताऊं तो वो भी कर लेगा। मेरे दोस्तों, मेरे मुसलमान बहन भाइयों, ये रमज़ानुल मुबारक का महीना रहमतों बरकतों बख्शिश वाला महीना है। इस महीने अल्लाह की ज़ात से जो भी मांगना हो मांग लो। ये महीना अल्लाह की ज़ात से अपनी हाजतों को पूरा करवाने वाला महीना है। इस महीने में
شرماؤ نہ، بس اللہ سے جو بھی مانگنا ہو مانگ لو، اللہ سے رو کر گڑ گڑا کر وظیفے کو کر کے